अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बदलता है आसमां रंग कैसे कैसे। कल अमरीकी सदर ने चीन के सदर को फ़ोन किया है। 1.5 घंटे पर मुहित ये गुफ्तगू बहुत ही कलीदी अहमियत की हामिल है, जिस पर दुनिया भर का मीडिया अपने अपने अंदाज में तबसरे और तज़िये कर रहा है। असल में ये 3 महीने के बाद अमेरिका और चीन का बराह रास्त राब्ता हुआ है। ये वही अमेरिका है जो हर वक्त कभी ये तिब्बत की बात करता था, कभी ताइवान की, कभी हांगकांग की, हर वक्त चीन में इंसानी हकूक़ की पामाली और लोगों की आज़ादी की बात करता था। फिर ये अमेरिका ही था जिसने भारत को शह दी और फिर क्वाड बनाया गया, जिसमें 4 मुल्क शामिल थे। उसमें अमेरिका था, भारत था, ऑस्ट्रेलिया था और जापान था। इन 4 ममालिक का क्वाड की शक्ल में एक ही मंसूबा था कि किसी तरह चीन का रास्ता साउथ चाइना सी में रोका जाए। और नाज़रीन करम, आप जानते हैं कि साउथ चाइना सी में बहुत सारी कशीदगी भी रही। कई माह तक वहाँ अमेरिका और चीन एक दूसरे के आमने सामने भी रहे। लेकिन अब फिर ऐसा क्या हुआ है कि अमेरिका को जो है वो घुटनों पर आना पड़ा है, चीन के साथ खुद फ़ोन करना पड़ा है, राब्ता करना पड़ा है। और फिर ये जो गुफ्तगू हुई है उसमें जो चीन का रवैया था, सदर जो शी का जो रवैया था, वो बहुत ही जो है वो तहकमाना था, वो गरूर भरा था। और सदर बाइडन जो थे, अमेरिकी सदर जो थे, वो मिन्नतें समाजते कर रहे थे। यहाँ सदर शी ने ख़बरदार किया कि हमारे जो बाहमी ताल्लुकात हैं वो मुश्किलात का शिकार हो रहे हैं, क्योंकि अमेरिका चीन के ऊपर बिलावजह तनकीद कर रहा है। और अगर अमेरिका और चीन के दरमियान तसादम होता है तो इससे फिर पूरी दुनिया भी तबाह हो सकती है। असल में अमेरिका को इस वक्त शदीद जो परेशानी हुई है उसकी 3-4 वजूहात हैं। एक तो यह है कि अमेरिका को अफ़गानिस्तान में जो शिकस्त हुई है और जिस भूंडे तरीके से वो अफ़गानिस्तान से निकला है, उसकी वजह से वो तमाम नेटो ममालिक और अमेरिका के इत्तेहादी वो बदज़न हो गए हैं। उनका जो एतमाद था, जो भरोसा था अमेरिका के ऊपर, वो ख़त्म हो गया है। इवन यूरोपीय यूनियन ने अब अमेरिका से फासला अख्तियार करते हुए अपनी फ़ौज बनाने का जो है वो फ़ैसला किया है। अब बहुत लंबे अरसे तक नेटो जो ममालिक हैं वो अमेरिका पर एतमाद और भरोसा किसी भी सूरत में करते हुए नज़र नहीं आ रहे। अब अमेरिका जो है वो इस कदर मकरूज़ हो चुका है रियासत की हैसियत में। कभी वो इराक़ पर चढ़ दौड़ता है, कभी अफ़गानिस्तान पर, कभी लीबिया, कभी शाम। हर जगह से उसे रुसवाई और शिकस्त मिली है। और जिस तरह अफ़गानिस्तान में उसका जो हशर हुआ है वो भी सारी दुनिया देख रही है कि किस तरह अब रशीद दोस्तम को अमरीकियों के टैक्स की वजह से जो पैसा दिया गया था उसने अपनी अयाशों पर किस तरह खर्च किया। वो भी अब तालिबान दिखा रहे हैं कि उसका जो पैलेस था वो कैसे उसके ऊपर अमेरिका का पैसा ज़ाय किया गया। और फिर ये भी अब पूरी दुनिया देख रही है कि अमरीकी जहाज़ों के परों के ऊपर जो है वो झूले डालकर तालिबान झूले ले रहे हैं। इससे भी अमेरिका की बहुत ज़री तौहीन हो रही है। असल में अमेरिका का एक हवा था, डर था, खौफ था, CIA का डर था कि अमेरिका कैसे कोई मत्था इससे जो है ना नहीं लड़ाना चाहिए, ये जो है मुल्कों में तब्दीलियाँ ले आता है, तबाही और बर्बादी हो जाती है, इसके पास सबसे बड़ी जो जंगी हथियार हैं। लेकिन सब का हशर नशर हो गया है अफ़गानिस्तान में। यही वजह है कि अब अमेरिका जो है वो सहमा हुआ है, वो खौफज़दा है। इवन अब बरतानिया के वज़ीर दिफा कह रहे हैं कि अब दुनिया ये यूनिपोलर नहीं रही, दुनिया जो है ये यक कुतबी नहीं है बल्कि मल्टीपोलर हो गई है। दुनिया में बहुत सारी ताकतें वजूद में आ चुकी हैं। अब अमेरिका जो है एक ज़िवाल पजीर सुपर पावर है और जो चाइना है वो एक तरक्की करता हुआ सुपर पावर बनता हुआ नज़र आ रहा है। आज चीन भी और रूस भी और अमेरिका भी वो हम पल्ला हो चुके हैं और बहुत जल्द ही चीन जो है वो अमेरिका की जगह लेने वाला है। यही वजह है कि अब अमेरिका को थोड़ा सा वक्त चाहिए ताकि वो अपनी जो खोई हुई साख है उसे बहाल कर सके, अपनी इकानमी को, अपनी मईशत को
کچھ بہتر کر سکے. اور پھر جس طرح روس کی ایک ایجنسی نے ایک رپورٹ شائع کی ہے کہ اگلے سال 1.5 سال کے دوران اگر مغربی ممالک اور یورپی یونین کو یہ پورا یقین ہو گیا کہ چین امریکہ کی جگہ لے رہا ہے اور پھر مغربی ممالک نے امریکی بینکوں سے اپنا پیسہ نکلوا کر اپنے ممالک میں لے گئے یا چین میں یا کسی اور ملک میں یا باقی ممالک میں انویسٹ کرنا شروع کر دیا تو اس سے امریکہ کی جو معیشت ہے وہ بالکل خستہ اور تباہ ہو جائے گی. یہی وجہ ہے کہ اب امریکہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی نہ کسی طرح وہ وقت لے اور اپنی جو ساکھ ہے وہ بحال کرے, اپنی معیشت کو جو ہے اس کو ریزیوم کر سکے. لیکن امریکہ کی یہ کوشش جو ہے وہ کامیاب ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. اس ساری صورتحال میں جو سب سے زیادہ پریشان ملک ہے وہ ہے بھارت. بھارت نے اصل میں روس کے بہت ہی ٹائم ٹیسٹڈ تعلقات کو چھوڑ کر چین کی نفرت کو جو ہے وہ ایکسپلائٹ کرتے ہوئے امریکہ کے ساتھ تعلقات بڑھائے اور امریکہ کا اتحادی بن گیا, اس کے ساتھ کوآڈ میں شامل ہو گیا اور پھر افغانستان میں بھی اس کو موقع ملا, وہاں اس کی اربوں ڈالرز کی اب سرمایہ کاری بھی ضائع ہو چکی ہے. بھارت کو پورا یقین تھا کہ امریکہ چین کے مقابلے میں جو ہے بھارت کی مدد کرے گا اور پھر اس طرح وہ بھارت جو طاقت حاصل کرا وہ پاکستان کے خلاف استعمال کرے گا. لیکن اب یوں سمجھ لیں کہ اب امریکہ بھارت کے مقابلے میں چین کے ساتھ کسی بھی صورت میں تصادم جو ہے وہ اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. کل کا جو ٹیلی فونک جو ایک کال ہے, رابطہ ہے, جو 1.5 گھنٹے کی ایک کال تھی, اس کے بعد آپ یوں سمجھیں کہ امریکہ اور چین اب کسی بھی صورت میں کسی بھی لڑائی میں, کسی بھی تصادم میں, کسی بھی کنفرنٹیشن میں تو نہیں جا رہے. یقیناً اب ان کے تعلقات میں بہتری آئے گی کیونکہ چین کی ایک قومی پالیسی ہے کہ وہ لڑائی جھگڑے سے ایوائڈ کرتا ہے. تو اب امریکہ اور چین کے تعلقات جس طرح ایسے نارملائزیشن کی طرف جائیں گے اتنی ہی بھارت کی پریشانی مزید بڑھتی جائے گی. بھارت یہ توقع کر کے بیٹھا تھا کہ طالبان سے شکست کھانے کے بعد اب امریکہ جو ہے رسپونڈ کرے گا پاکستان کے خلاف, چین کے خلاف, اور بھارت سے کو اس سے فائدہ حاصل ہوگا. لیکن بھارت کی ساری جو امیدوں پر پانی پھر گیا ہے. اب امریکہ نے اپنے تعلقات چین کے ساتھ بھی ٹھیک کرنا شروع کر دیے ہیں. CIA کے جو چیف ہیں وہ اگر بھارت گئے ہیں تو پھر وہ پاکستان میں بھی آئے ہیں, یہاں DGIA سے اور ہمارے آرمی چیف سے بھی ملے ہیں اور انہوں نے پاکستان کی ان خدمات کو, سروسز کی بھی تعریف کی ہے کہ جو پاکستان نے افغانستان سے امریکیوں کے انخلا کے حوالے سے فراہم کی ہیں. اگرچہ حقانی گروپ کے حوالے سے امریکہ کے اپنے تحفظات ہیں لیکن پاکستان کے اپنے قومی مفادات ہیں, اور ظاہر ہے طالبان کے اوپر بھی پاکستان کا اتنا کنٹرول نہیں ہے کہ سارے فیصلے ہم سے پوچھ کر کرتے ہیں. بہرحال آنے والے جو دن ہیں وہ بھارت کے لیے شدید پریشانی کے دن ہیں اور پاکستان کے لیے آنے والے دن انتہائی اطمینان کے دن ہیں. امید رکھنی چاہیے کہ پاکستان جو پچھلے 20 سال سے پریشانی کے عالم سے گزرا ہے آنے والے دنوں میں انشاءاللہ سکھ کا سانس لے سکے گا. ناظرین کرام, آپ سے گزارش ہے کہ میرے YouTube چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں, اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, لائک کریں, گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیا کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں. اگلے ویلاگ تک اجازت. السلام علیکم.